हमारी टैक्सी वीरान सड़क पर 60 मील फी घंटा की रफ्तार से चल रही थी। मैंने अमजद से बम्बई में मुकीम पाकिस्तानी एजेंट के बारे में दरियाफ्त किया तो इसने बताया इसकी उम्र 50 बरस का, दरमियाना रंग सांवला और बालों में सफ़ेदी। असली नाम अब्दुर्रहमान है, सियालकोट का रहने वाला है। 15 साल से बम्बई में हकीम सुलेमान शाह के नाम से चलनी रोड पर मतब कर रहा है। इसने शादी नहीं की, इसने अवाम की भलाई के लिए दुकान ही के एक हिस्से में छोटी सी अखबार लाइब्रेरी बना रखी है। इसी दुकान के पीछे इसका मकान है जहां वो रहता है। इसका खुफिया कोड नाम नीला मरवरीद है। क्या तुम्हें ये सब कुछ याद रहेगा? ये सब कुछ मेरे जहन के कंप्यूटर में महफूज हो चुका है। मैंने कहा फिर इससे बड़ा अहम सवाल ये है कि इसका मसरफ अब क्या रह गया और वो क्या चाहता है। मुझे तो सिर्फ पैगाम पहुंचाना था, वो पहुंचा दिया। अब आगे तुम्हारा मिशन शुरू होगा। मैं वापस चला जाऊंगा। मैंने कोई जवाब न दिया क्योंकि मुझे अकबी आईने में पीछे से आती हुई गाड़ी की रोशनियां नजर आ रही थी। अमजद बेचैनी से बोला, सवाल ये है कि अब हम किस तरफ जा रहे हैं। अब तक तो सिपाहियों के कत्ल और मेरे फरार का इल्म सबको हो चुका होगा और मुमकिन है पुलिस ने हमारा ताकुब शुरू कर दिया। मैंने आहिस्ता से कहा, मेरा ख्याल है ताकुब शुरू हो चुका है। क्या? अमजद ने चौंक कर पीछे देखा। पिछली गाड़ी की रोशनियां काफी करीब आ गई थी। अगर ये पुलिस की गाड़ी है तो हमारे पास कोई असला नहीं है। गाड़ी को इधर वीराने की तरफ मोड़ लो। मैंने आहिस्ता से कहा, अमजद तुम खामोश रहो और मैं जो कुछ करूं मुझे करने दो। मैंने टैक्सी सड़क से उतार कर एक दरख्त के नीचे खड़ी कर दी और अमजद से कहा, फौरन बोनट उठाकर ऐसा जाहिर करना शुरू कर दो जैसे इंजन में कोई नुक्स पैदा हो गया है। पिछली गाड़ी करीब आती जा रही थी। अमजद ने ऐसा ही किया। मैं टैक्सी से निकला और झुककर चलता हुआ गाड़ी से 10 कदम पीछे सड़क के किनारे रेत के एक ढेर के पीछे छुप गया। मुझे यकीन था कि ये पुलिस की गाड़ी है, लेकिन मेरा अंदाजा गलत निकला। वो एक फौजी जीप थी जिसमें 2 फौजी सवार थे। जीप मेरे करीब से गुजर कर टैक्सी के करीब रुक गई। जीप में बैठे ही बैठे एक फौजी ने बुलंद आवाज में पूछा, क्या बात है जवान? अगर पेट्रोल खत्म हो गया है तो हमसे ले लो। मेरे जहन से आधा बोझ उतर गया। इन फौजियों को हमारे बारे में कुछ इल्म न था, वरना वो यूं इत्मीनान से हरगिज न बैठ रहे थे। अब मेरे जहन में एक नई स्कीम आई थी। दूसरी जानिब से अमजद ने हिंदी में जवाब दिया, महाराज इसका फ्यूल पंप काम नहीं कर रहा। उजाड़ा जंगल है, सवारी उतार कर गाँव जा रहा था, बस जीप फंस कर रह गया। ठहरो मैं देखता हूँ। ये कहकर एक फौजी अफसर जीप से उतर कर टैक्सी की तरफ बढ़ा। जीप पर छत नहीं थी। दूसरा फौजी ड्राइविंग सीट पर ही बैठ रहा। मुझे उसका धुंधला सा खाका नजर आ रहा था। वो बिल्कुल टेंशन बैठा था। इससे मालूम हुआ कि इसका साथी कोई अफसर है। इतने में अमजद की आवाज़ सुनाई दी, महाराज गाड़ी के इंजन में अब दम नहीं रहा, आप ग्लैश में पड़े, मैं खुद ही मुरम्मत कर लूँगा। मैं अपनी स्कीम को अमली जामा पहनाने के लिए तैयार हो गया। मुझे इनमें से एक फौजी की वर्दी, पिस्तौल और जीप की ज़रूरत थी क्योंकि टैक्सी हमारे जुर्म का सबसे बड़ा सबूत थी और हम किसी वक्त भी पकड़े जा सकते थे। मैं टीले के पीछे से निकलकर जीप की तरफ रेंगने लगा। खतरा सिर्फ ये था कि कहीं पीछे से कोई गाड़ी ना आ जाए, लेकिन सड़क बिल्कुल तारीक थी। जीप से चंद फीट दूर मैंने अपना खंजर निकाल लिया और उठ खड़ा हुआ। फौजी जीप में इसी तरह अकड़ा बैठा और इससे चंद कदम दूर इसका अफसर टैक्सी के इंजन पर झुका इसे चेक कर रहा था। मैं एक ही जुस्त में फौजी के सर पर पहुंच गया। इसके हलक से हल्की सी आवाज़ भी ना निकल सकी क्योंकि इसकी गर्दन मेरे बाएं बाजू के शिकंजे में थी। मैंने कसदन खंजर इस्तेमाल नहीं किया था, इस तरह इसकी वर्दी खून में लुथड़ी जाती। मेरे बाजू का एक ही झटका इसके गर्दन का मनका तोड़ने के लिए काफ़ी था। फिर मैंने इसे इस तरह आगे की तरफ झुका दिया जैसे वो स्टीयरिंग पर सर रखे सो रहा। मैं जीप के पीछे से रेंगता हुआ टैक्सी के बाएं पहलू की तरफ आ गया। इस वक्त फौजी अफसर रुमाल से हाथ साफ करता हुआ अपनी जीप की तरफ बढ़ा और बोला, ओ तुम फिर सो गए परसराम। जीप के पास जाकर इसने अपने ड्राइवर को झंझोड़ा तो वो सीट पर लुढ़क गया। अफसर ने फौरन पिस्तौल निकाल लिया। वो हमारी तरफ घूमा ही था कि मेरे हाथ से खंजर जन की आवाज़ से निकला और इस अफसर की गर्दन में पेवस्त हो गया। इसने गोली चला दी। रात की धुंधली रोशनी में मैंने देखा इसका एक हाथ गर्दन पर था और वो खंजर निकालने की कोशिश में चक्कर खा रहा था। इसने चकराते और लड़खड़ाते हुए एक फायर और कर दिया। हम दोनों टैक्सी के पीछे छुपे ये खूनी मंजर देख रहे थे। इसने अपनी गर्दन से खंजर निकाल लिया और लड़खड़ाता हुआ टैक्सी की तरफ बढ़ा। मैंने अमजद से कहा, दरख्त के पीछे हो जाओ। वो भागकर दरख्तों की अकब में चला गया। फौजी अफसर ने एक फायर और किया, लेकिन अब पिस्तौल पर इसकी गिरफ्त ढीली पड़ गई थी। वो टैक्सी के करीब आकर गिर पड़ा। मैं अपनी जगह दुबका रहा क्योंकि पिस्तौल अभी तक इसके हाथ में था और वो मरा नहीं था। थोड़ी देर बाद मैं अमजद को अपने पीछे आने का इशारा करके जीप की तरफ बढ़ा।
फौजी ड्राइवर की लाश को एक तरफ धकेल कर मैंने स्टीयरिंग संभाल लिया, फिर जीप स्टार्ट करके टैक्सी की तरफ ले गए और जीप फौजी अफसर के ऊपर से गुजार दी। किसी किस्म की कोई चीख सुनाई नहीं दी और ना ही गोली चली। थोड़ी दूर जाकर मैंने जीप रोक दी और मैं और अमजद जीप से उतरकर सड़क के किनारे जमीन पर लेट गए। हमारी आंखें अंधेरे में सड़क पर पड़े मुर्दा आमेज पर जमी हुई। शदीद जख्मी हालत में पड़े इंडियन फौजी का जिस्म बेहिस्सो हरकत था। सड़क पर जूं की चाल से रेंगता मैं इसके करीब पहुंचा ही था कि मुझे दूर सड़क पर उदयपुर से आती किसी गाड़ी की रोशनी नजर आई। ये एक और खतरे का निशान था। मैंने झपटा मारकर पिस्तौल पर कब्जा किया। फौजी खत्म हो चुका था। मेरा खंजर कुछ फासले पर सड़क पर गिरा हुआ था। मैंने इसे उठाकर लाश की वर्दी से पूछा और अमजद को आवाज दी, कोई गाड़ी आ रही है? अभी रोशनी नजर आ रही और इसके आने से पहले पहले इसे ठिकाने लगाना है। हमने पहला काम यह किया कि सड़क पर से खून में लथपथ भारतीय फौजी अफसर की लाश घसीट कर दरख्तों के पीछे रेत पर डाल दी। इसके बाद जीप को स्टार्ट करके दरख्तों के पीछे ले गए। फिर कच्चे रास्ते पर से रेत उठाकर इस जगह डाली जहां सड़क पर इंडियन फौजी का खून जमा हुआ था। उदयपुर से आने वाली गाड़ी की रोशनी आहिस्ता आहिस्ता करीब आती जा रही थी। ये कोई वैगन, ट्रक या पुलिस गाड़ी भी हो सकती थी। हमने टैक्सी को भी दरख्तों के पीछे खड़ा कर दिया। मैंने पिस्तौल का चैम्बर खोलकर अंधेरे में गौर से देखा। इसमें अभी 4 गोलियां मौजूद थी। हम भागकर फौजी जीप के पास आ गए। दूसरे फौजी की लाश घसीट कर नीचे झाड़ियों में डाली तो देखा कि इसकी बेल्ट के साथ भी पिस्तौल लगा था। मैंने वो पिस्तौल निकाल कर अमजद को थमा दिया। दरख्तों के पीछे मोर्चा लगाकर बैठ जाओ। अगर ये पुलिस की गाड़ी हुई तो 2-4 को मार कर मरेंगे। एक दरख्त के पीछे अमजद और दूसरे दरख्त के पीछे मोर्चा मैं लगाकर बैठा था। गाड़ी की रोशनियां साफ नजर आने लगी थी। ये रोशनियां हमारे लिए मौत का पैगंबर भी हो सकती थी। अगर इसमें पुलिस हुई तो हम ज्यादा देर तक इनका मुकाबला नहीं कर सकते थे और छुपने की भी कोई जगह नहीं थी। इन दरख्तों के पीछे रात की गंभीर तारीकी में दूर तक फैला हुआ मैदान था। यहाँ हम असला खत्म होने के बाद मुसल्लह पुलिस की राइफलों से कहाँ तक अपनी जान बचा सकते थे। बहरहाल मैंने अपनी मौत को कबूल कर लिया था और यही सोच रखा था कि एक भी गोली बेकार नहीं जाने दूंगा। 3 गोलियों से 3 राजस्थानी पुलिस वालों को जरूर ठंडा कर दूं। सड़क पर रोशनी सी छा गई और एक ट्रांसपोर्ट ट्रक बड़ी तेजी से आगे निकल गया। हमने इत्मीनान का सांस लिया, लेकिन पुलिस की गाड़ी अब किसी भी वक्त हमारे ताक़ुब में निकल सकती थी। मैंने अमजद से कहा, हमारे पास अब सिर्फ एक ही फौजी की लाश ऐसी है जिसकी वर्दी खून से महफूज है। अगर तुम पहनना चाहो तो इसे पहन लो। अमजद कहने लगा, मेरे लिए ये फौजी वर्दी मुसीबत का बाइस बन सकती है, क्योंकि मुझे यहाँ से पंजाब जाकर इंडिया का बॉर्डर क्रॉस करना है। तुम्हारा मिशन अभी नामुकम्मल है। कम से कम इस तरह पहली नज़र में तुम पुलिस वालों की निगाह में नहीं आओगे। मैं भी यही चाहता था। ये कहकर मैंने झाड़ियों में पड़ी फौजी ड्राइवर की लाश को सीधा किया और इसकी वर्दी उतार कर खुद पहन ली। सितारों की फीकी रोशनी में मैंने देखा कि इस फौजी का रैंक सूबेदार मेजर का था और ये 7वें राजस्थान बटालियन का फौजी था। इसका नाम बंसी राम था। इसकी पे बुक और दूसरे कागजात मैंने वहीं फाड़ कर फेंक दी, क्योंकि इन पर इसकी तस्वीर थी। इसकी बेल्ट पिस्तौल के साथ अपनी कमरे में लगा ली। इसके बाद दूसरे फौजी अफसर की लाश की तलाशी ली। इसकी जेब में कुछ रकम और पे बुक थी। हमने इसे वैसे ही रहने दिया। जीप में आकर डैशबोर्ड खोल कर देखा। इसमें इधर उधर की बेकार चीजें पड़ी थी। एक पिस्तौल अमजद ने अपने पास रख लिया। हम जीप में सवार हो गए। मैं स्टीयरिंग पर बैठा था और जीप स्टार्ट करते ही इसे तूफानी रफ्तार से दौड़ाया। राजस्थान का सहराई इलाका पीछे रह गया और शिवराष्ट्र का जंगली इलाका शुरू हो गया। सड़क ज्यादा कुशादा नहीं थी, मगर दूर तक खाली पड़ी थी। हम आपस में कोई बातचीत नहीं कर रहे थे। ये तय हो चुका था कि मेरा साथी जासूस अहमदाबाद से पंजाब की तरफ निकल जाएगा और मैं अपने एक नए मगर खतरनाक मिशन पर रवाना हो जाऊंगा। यह खतरनाक और अहम तरीन कौमी मिशन पाकिस्तान के बुजुर्ग और अनमोल साइंसदान डॉक्टर अफरीद और इसकी नौजवान बेटी नौरीन को दुश्मन की कैदी से रिहा करवा कर बम्बई शहर में अपने एजेंट हकीम सुलेमान शाह के घर पहुंचाना था। सूरज तुलू हो गया। अहमदाबाद करीब आ रहा था। इधर उधर से अब कुछ गाड़ियों की आमद का सिलसिला शुरू हो गया था। हमें सामने से आता एक मिलिट्री ट्रक और एक फौजी जीप भी मिली। मैंने इनके ड्राइवरों को हल्का सा सलाम भी किया। रास्ते में किसी जगह हमें किसी ने ना रोका, ना ही कहीं चेकिंग हुई। जब दिन काफी निकल आया तो गुजरात का ठेवार के जंगल खत्म होकर खेत शुरू हो गए थे। शहर के मरकजी इलाके की तरफ जाने की बजाय जीप में एक पुल पर से गुजरता हुआ अहमदाबाद रेलवे स्टेशन की दूसरी तरफ ले आए। मैंने जीप एक जगह सड़क के किनारे दरख्तों के पीछे खड़ी कर दी। सड़क की दूसरी तरफ से आई की छोटी सी दुकान थी। कुछ लोग बाहर बैठे नाश्ता कर रहे थे। जीप को लॉक करके हम उस दुकान में आकर बैठ गए। मेरे पास मछली का पैकेट मौजूद था। हमने डबल रोटी के साथ ही मछली खाई और चाय मंगवा ली। चाय वाला मेरे फौजी होने की वजह से बहुत खिदमत कर रहा था। लड़का बार बार आकर हमसे पूछता, साहिब और क्या लाऊं? मेरे पास 600-700 रुपए के करीब भारतीय करेंसी थी। मैंने 400 रुपए अमजद को दे दिए, बाकी अपने पास रख लिए।
امجد کو پنجاب سے انڈیا کا بارڈر کراس کرنا تھا اور پنجاب تک یہ طویل سفر تھا۔ میں نے اسے تاکید کی کہ سب سے پہلے شہر کی کسی مارکیٹ میں جا کر اپنے لیے کرتا پاجامہ اور گجراتی طرز کا کوٹ اور چپل خرید کر پہنے۔ امجد اگرچہ بعض معاملوں میں میرے نزدیک اناڑی جاسوس تھا، لیکن اس کے باوجود اس کی ہوشیاری اور مہارت سے میں انکار نہیں کروں گا۔ یہاں سے ہمارے راستے الگ ہوتے ہیں۔ تمہیں احمد آباد کے ریلوے اسٹیشن سے پنجاب کی طرف سفر شروع کرنا ہے۔ سفر 3rd کلاس میں کرنا، باقی تم خود سمجھدار ہو اور تمام ضروری امور سے واقف بھی ہو۔ میں یہاں سے اپنے مشن پر روانہ ہو جاؤں گا۔ چیف سے کہنا کہ میں ڈاکٹر افریدی اور اس کی بیٹی کو ہر حالت میں برآمد کر کے بمبئی پہنچا دوں گا، خواہ اس کے لیے مجھے اپنی جان کی قربانی ہی کیوں نہ پیش کرنی پڑے۔ ایک اور بات چودھری صاحب سے کہہ دینا کہ اگر مجھے کوئی ایسی ہی مصیبت پڑ گئی تو میں دلی میں اپنے سفارت خانے سے رابطہ پیدا کرنے کی کوشش ضرور کروں گا، اس لیے وہ اپنے سفارت خانے والوں کو میرے بارے میں پیشگی اطلاع کر دیں۔ امجد نے چائے کا آخری گھونٹ چڑھا کر پیالی میز پر رکھی اور بولا، میں تمہارا یہ پیغام چیف تک پہنچا دوں گا۔ میرا خیال ہے یہ پستول میں اپنے پاس ہی رکھوں، اس میں 5 گولیاں ہیں۔ کیا خیال ہے؟ میں نے اس کی طرف دیکھا اور پوچھا، تمہارا کیا خیال ہے؟ میرا مطلب ہے کہ ایک پاکستانی ایجنٹ ہونے کے ناطے تمہیں یہ پستول اپنے پاس رکھنا چاہیے یا نہیں؟ امجد نے فوراً جواب دیا، نہیں۔ تو پھر اسے موقع دیکھ کر کہیں پھینک دینا۔ اچھا، اب ہمیں یہاں سے چلنا چاہیے۔ وہ جیپ میں آ کر میرے ساتھ بیٹھ گیا۔ میں نے جیپ سٹارٹ کی اور چلاتا ہوا ریلوے اسٹیشن کے پہلو میں آ گیا۔ اب یہاں سے ہماری راہیں جدا ہوتی تھی۔ امجد نے بڑی گرم جوشی سے میرا ہاتھ تھام لیا اور کہا، دوست خدا تمہاری حفاظت کرے۔ میں نے مسکرا کر کہا، آمین۔ میں نے جیپ کو گھمایا اور بڑبودا کی طرف جانے والی سڑک کا رخ کیا۔ یہ جیپ اب میرے لیے خطرے کا سگنل تھی، اس سے چھٹکارا حاصل کرنا ضروری تھا۔ میرا ٹارگٹ احمد آباد اور بڑبودا کے درمیانی جنگل تھی۔ کبھی یہ جنگل گجرات کے درندہ صفت بھوپر ڈاکو کا مسکن تھا، اب بھی یہ شیوراشٹر کے ڈاکوؤں کی آماجگاہ بنا ہوا تھا، جن کی غارت گیری کی خبریں اکثر گجرات کے اخباروں میں چھپتی رہتی تھی۔ انہی جنگلات میں کسی جگہ دھارا دار کا وہ جنگل تھا جس کے کسی پرانے کھنڈر کے زیر زمین تہہ خانے میں پاکستان کے نامور سائنسدان ڈاکٹر افریدی اور اس کی بیٹی نورین کو قید رکھا گیا تھا، اور یہی پرانا کھنڈر نما قلعہ میرا ٹارگٹ تھا۔ میری جیپ شہر کی عالیشان عمارتوں والے علاقے سے نکل کر ایک مضافاتی سڑک پر آ گئی تو میں نے اسے ایک چھوٹے سے پل کے نیچے کھڑا کر دیا۔ اب میں نے اپنی ان چیزوں کا جائزہ لیا، سانپ کا سیامن کا زہریلے سفوف کی چھوٹی سی شیشی، ایک خنجر، گلے میں پڑا مقدس نقش۔ مقدس نقش تو میرے جسم کا حصہ بن چکا تھا۔ خنجر کو میں نے قمیض کے اندر چھپا لیا، سانپ کے منکے کو بش شرٹ کی جیب میں رکھ لیا کہ اگر ہنگامی صورتحال پیش ہو گئی تو میں اسے بڑی آسانی سے نکال کر اپنے منہ میں رکھ سکتا تھا۔ اب زہر کے سفوف کی شیشی باقی رہ گئی تھی۔ میں جیپ کو پل کے نیچے سے نکال کر دوبارہ سڑک پر آگے بڑھا۔ 1 میل کے بعد درختوں کے نیچے چائے کی دکان پر جیپ کو روکا اور دکاندار سے اعلیٰ سگریٹوں کا ایک پیکٹ خرید۔ لائٹر میری جیب میں تھا۔ میں جیپ پر بیٹھا اور بڑی تیزی رفتاری سے سڑک پر کافی دور نکل آیا۔ اب سڑک کے دونوں جانب مضافاتی کوٹھیوں کا سلسلہ شروع ہو چکا تھا۔ ایک سنسان جگہ پر میں نے جیپ کو کچے میں ایک طرف ٹھہرایا اور سگریٹوں میں زہریلے سفوف کی آمیزش کرنے لگا۔ ڈیبیا میں 10 سگریٹ تھے، ان سگریٹوں کے فلٹر نہیں تھے۔ میں نے نشانی کے طور پر اوپر والے 5 سگریٹوں پر پینسل سے چھوٹا سا نشان بنا دیا، ڈیبیا بند کر کے جیب میں رکھی۔ دوسرا کام یہ کیا کہ کاندھے پر بنے رینک کا پھول اور دوسری سرخ لائنوں کو اکھاڑ کر پھینک ڈالا، کیونکہ یہ وردی ایک ایسے صوبیدار میجر کی تھی جس کی لاش پیچھے کہیں سڑک کے کنارے اپنے افسر کی لاش کے پاس پڑی تھی۔ پھر سر پر موجود ٹوپی تھی اور اس کی کلغی بھی میں نے اتار کر پھینک دی تھی۔ اب فوجی وردی شکاری لباس میں تبدیل ہو گئی تھی۔ پستول بھی میرے لیے خطرناک تھا۔ میں نے اسے بیلٹ سے اتار کر جیپ کے ڈیش بورڈ میں رکھ دیا۔ اب پوزیشن یہ تھی کہ میری قمیض کے اندر خنجر چھپا ہوا تھا، جیب میں سانپ کا منکا اور کچھ نوٹ تھے، ان کے ساتھ ہی زہریلے سگریٹوں کی ڈبیا اور لائٹر تھے۔ اس کے سوا میرے پاس کچھ نہیں تھا۔ میں جیپ کو نکال کر ایک بار پھر آگے بڑھ گیا۔ ایک جگہ سڑک کنارے سنگے میل پر ہندی اور گجراتی میں بڑبودا 172 میل لکھا تھا۔ میں نے جیپ کی رفتار تیز کر دی۔ تقریباً 20 میل سفر کرنے کے بعد جنگلی علاقہ آ گیا، مگر سڑک کے دونوں جانب کوئی نہ کوئی قصبہ یا گاؤں بھی آ جاتا۔ گھنے جنگل اس سڑک سے کافی ہٹ کر اندر کی جانب تھے۔ میرا پروگرام یہ تھا کہ بڑبودا اور احمد آباد کے درمیان پہنچ کر جیپ کو کسی گہری کھڈی یا کھائی میں گرا دوں اور پھر وہاں سے گھنے درختوں میں اتر جاؤں۔ راستے میں ایک چھوٹا سا قصبہ آیا تو میں نے سڑک کنارے بنے ہوئے ایک وشنو ڈھابے سے سبزی اور چاول کھائے، چائے پی اور دوبارہ بڑبودا کی طرف روانہ ہو گئے۔ ایک جگہ بڑبودا 100 میل کا پتھر لگا دیکھا تو ہوشیار ہو کر بیٹھ گئے، مگر یہاں سے جنگل کا سپاٹ علاقہ شروع ہو گیا تھا۔ بالکل دانستہ طور پر آگے کسی چھوٹے شہر کی مضافات شروع ہو گئے۔ ایک طرف سے ریلوے لائن بھی نمودار ہو گئی۔
دور کارخانے کی 2-3 چمنیاں بھی دکھائی دی۔ سوچا اس چھوٹے شہر میں کسی جگہ جیپ سے نجات حاصل کر کے جنگل کی طرف پیدل چل دوں گا۔ اس سڑک سے گزر کر دائیں جانب بڑی سڑک پر آیا تو میرا دل اچھل کر میرے حلق کے قریب آ گیا۔ کوئی 50 قدم کے فاصلے پر گجرات پولیس کے 2 ٹرک کھڑے تھے۔ 20-25 مسلح سپاہی بھی موجود تھے۔ ایک پولیس آفیسر ایک کار کی تلاشی لے رہا تھا، دوسرا سپاہی پولیس آفیسر کے مالک کے کاغذات چیک کر رہا تھا۔ میری پوزیشن ایسی تھی کہ میں جیپ کو واپس لوٹا کر بھاگ نہیں سکتا تھا، کیونکہ پولیس والوں نے مجھے دیکھ لیا تھا اور جیپ ایک طرف کھڑی کرنے کا اشارہ کر رہے تھے۔ میں سمجھ گیا کہ مشکل میں پھنس گیا ہوں، لیکن میں نے اپنے ہوش و حواس برقرار رکھے اور جیپ کو سڑک سے اتار کر نیچے اتار دی۔ اتنے میں دونوں پولیس آفیسر کار والے کو فارغ کر کے میری طرف بڑھے۔ ان میں سے ایک نوجوان اور دوسرا ادھیڑ عمر تھا اور اس کی توند نکلی ہوئی تھی۔ پستول دونوں کی بیلٹوں سے لٹک رہے تھے۔ میرے قریب آ کر انہوں نے مجھے سیلوٹ کیا۔ میں نے سیلوٹ کا جواب دیا اور انگریزی میں پوچھا، آفیسر یہاں کیا ہو رہا ہے؟ ادھیڑ عمر کا پولیس آفیسر میری طرف غور سے دیکھ رہا ہے۔ نوجوان پولیس آفیسر معذرت طلب لہجے میں بولا، سر ادھر کل رات ڈاکہ پڑا ہے، ڈاکو 2 آدمیوں کو قتل کر کے زیورات لوٹ کر بھاگ گئے ہیں، سر نارمل روٹین کی چیکنگ ہے۔ دوسرا گھاگ پولیس افسر بھی قریب آ کر ذرا سا مسکرا کر بولا، سر یہ ہماری ڈیوٹی ہے، پلیز اپنے کاغذات دکھا دیجئے، آپ کو زیادہ دیر نہیں روکیں گے۔ میں نے جیپ میں یوں ہی ہاتھ ڈالا، پھر جیپ کے ڈیش بورڈ کو کھول کر دیکھا، اندر پستول کم وقت اسی طرح پڑا تھا۔ پھر میں نے معذرت کے انداز میں کہا، کاغذات جلدی میں بٹالین آفس میں ہی بھول آیا ہوں، دراصل ایک ضروری فوجی مشن پر بڑودا جا رہا ہوں۔ نوجوان پولیس آفیسر مجھ سے مرعوب تھا، مسکرا کر بولا، کوئی بات نہیں سر، آپ جا سکتے ہیں۔ لیکن دوسرا ادھیڑ عمر پولیس آفیسر میرے سراپے کا جائزہ لے رہا تھا، کہنے لگا، سر آپ کا رینک کیا ہے؟ آپ کے کاندھوں پر کوئی پھول نہیں، کوئی فیتہ نہیں، آپ کی کیپ کی کلغی بھی غائب ہے۔ میں نے بڑے رازدارانہ انداز میں اس کے قریب آ کر کہا، میں ایک سیکرٹ مشن پر جا رہا ہوں، مجھے اپنا رینک چھپانے کے لیے کہا گیا ہے۔ مگر یہ پولیس آفیسر شاید فوج میں لانس نائک وغیرہ رہ چکا تھا۔ بولا، سر ایسا تو ایمرجنسی میں ہوتا ہے اور گجرات میں کوئی ایمرجنسی نہیں ہے۔ آفیسر لوگ ہمیشہ اپنے رینک، کاغذات اور پے بک کے ساتھ سفر کرتے ہیں۔ میں آپ کی پے بک دیکھ سکتا ہوں۔ میں یوں ہی جیبوں میں ہاتھ ڈالنے لگا، صورتحال خاصی مشتبہ ہو گئی تھی۔ دوسرے مسلح پولیس والے بھی میری جیپ کے قریب آ کر کھڑے ہو گئے۔ میں نے کہا، کہہ جو دیا، میرا سیکرٹ مشن ہے، مجھے پے بک بھی ساتھ لے جانے کی اجازت نہیں۔ تجربہ کار پولیس آفیسر بولا، سوری سر، آپ کو ہمارے ساتھ پولیس اسٹیشن چلنا ہوگا، ایک بار تو میں اپنی جگہ سے ہل گیا، یہ پولیس آفیسر تو مجھے کسی بہت بڑی مصیبت میں پھنسا دے گا، میرا وہاں کمانڈو ایکشن کرنا بھی بیکار تھا۔ میرے ارد گرد کوئی 15-20 پولیس والے رائفلیں اٹھائے کھڑے مجھے مشکوک نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ میں نے ایک بار پھر ادھیڑ عمر پولیس آفیسر کو سیکرٹ مشن کے نام پر قائل کرنے کی کوشش کی، مگر جوں میرا استدلال بڑھ رہا تھا، اس کا شبہ بڑھتا جا رہا تھا۔ اب میں نے روب دار آواز میں کہا، میں لیفٹیننٹ کمار گریجا ہوں، تم میرے بٹالین ہیڈ کوارٹر فون کر کے معلوم کر سکتے ہو۔ گھاگ پولیس آفیسر بولا، سر تھانے پہنچ کر فون بھی کر لیں گے، آئی ایم سوری، آپ کو ہمارے ساتھ پولیس اسٹیشن چلنا ہوگا۔ اس نے 2 سپاہیوں سے کہا، رام سنگھ مکز لال صاحب کے ساتھ جیپ میں بیٹھو اور تھانے چلو۔ میں 15 رائفلوں کی زد میں تھا، اچانک مجھے اپنے گلے میں پڑے مقدس نقش کا خیال آ گیا۔ میں اس نقش کی مدد سے یہاں سے فرار ہونے میں کامیاب ہو سکتا تھا۔ یہ نقش میری بش شرٹ کے اندر چھپ گیا تھا۔ جو ہی میں نے بش شرٹ کے اوپر والا بٹن کھولنے کے لیے ہاتھ اٹھایا، گھاگ پولیس آفیسر نے فوراً پستول تان لیا اور بولا، کوئی گڑبڑ نہیں چلے گی، کیا ہے تمہاری قمیض کے اندر؟ اس سے پہلے کہ میں بٹن کھول کر مقدس نقش پر نگاہ ڈال کر اس پولیس آفیسر کو کوئی حکم دیتا، اس کائیاں پولیس آفیسر نے ایک ہی جھٹکے سے میری بش شرٹ کے اوپر والے 2-3 بٹن توڑ دیے اور میرے گلے میں پڑے ہوئے نقش کو جھپٹ کر کھینچ لیا۔ نقش کا دھاگا ٹوٹ گیا۔ نقش اب اس کے ہاتھ میں تھا، یہ ضرور کوئی ریڈیو ٹرانسمیٹر ہے۔ وہ اب خونخوار نظروں سے میری طرف دیکھ رہا تھا۔ مجھے پہلے ہی شک تھا کہ تم دشمن کے ایجنٹ ہو۔ اب ساتھی نوجوان پولیس آفیسر بھی چوکنا ہو گیا تھا۔ تجربہ کار پولیس آفیسر نے مقدس نقش اپنے رومال میں لپیٹ کر جیب میں رکھ لیا۔ یہ میرے لیے بہت بڑا نقصان تھا۔ گھاگ پولیس آفیسر گرجائے، اس کی تلاشی لو۔ میں نے ایک بار پھر اس پر روب ڈالنا چاہا، مگر اس کے پستول کا رخ میری طرف ہی رہا۔ میری جیب سے کرنسی نوٹ، قمیض کے اندر سے خنجر اور زہریلے سگریٹوں کا پیکٹ اور لائٹر نکال کر قبضے میں لے لیا گیا۔ خنجر دیکھ کر پولیس آفیسر کے چہرے پر معنی خیز مسکراہٹ نمودار ہوئی اور بولا، یہ خنجر کہاں سے آ گیا بابو؟ تم ہی وہ ڈکیٹ ہو جس کی ہمیں کھوج تھی۔ اس نے فوراً مجھے پولیس گارڈ کے ساتھ اپنی بند گاڑی میں بٹھایا اور دوسرے پولیس آفیسر کو آرڈر دیا، تم ادھر ہی ٹھہرو، اس ڈکیٹ کا ساتھی بھی آتا ہوگا، اس کو بھی اریسٹ کرنا ہے۔ میں پولیس کے نرغے میں تھا، کمانڈو بے بس ہو گیا تھا، شیر کو پنجرے میں بند کر دیا گیا تھا۔ میرے ہاتھ ابھی نہیں باندھے گئے تھے، میرا مقدس نقش پولیس آفیسر کی جیب میں تھا، سانپ کا منکا وہ میری جیب سے نہیں نکال سکے تھے۔ یہ ایک چھوٹا سا شہر تھا، اب میں اس کا نام بھول گیا تھا۔
थाना भी मुख्तसर सा था। मैं राइफल बरदार पुलिस की हिरासत में थाने के कमरे में खड़ा था। अगर मैं एक दो मार भी देता तब भी वहां से फरार नहीं हो सकता था। राइफल की एक ही गोली मुझे ठंडा करने के लिए काफ़ी थी। पुलिस ऑफिसर की निगाहें मुझ पर जमी थी। वो फ़ोन का रिसीवर उठाकर बोला, बाबू ज़रा अपनी बटालियन ऑफिस का नंबर तो बता। मैंने अभी हथियार नहीं फेंके थे और इसे यही यकीन दिलाने की कोशिश कर रहा था कि मैं एक ऐसे फौजी मिशन पर हूँ कि कुछ नहीं बता सकता। इसने रिसीवर खटाक से नीचे रखते हुए कहा, जब तक नंबर नहीं बताओगे तुमको हवालात में रहना होगा। बिहारी दास, इसको बंद कर दो। हवालात इसी कमरे में थी। आहनी सलाखों वाली बोसीदा सी कोठरी थी। 2 सिपाही मुझे धकेलते हुए हवालात में ले गए। बाहर से दरवाज़ा लॉक कर दिया गया। पुलिस ऑफिसर ने अपने तौर पर किसी फौजी दफ्तर में फ़ोन किया और पूछा कि यहाँ कोई लेफ्टिनेंट कुमार गरेजा भी है। दूसरी तरफ से कोई इसका फौजी दोस्त बोल रहा था जिससे वो बड़ी बेतकल्लुफ़ी से बात कर रहा था। मुझे पसीना आ गया। एक बार फौज को मेरे बारे में इल्म हो गया तो मेरे सारे अगले पिछले जराइम का पर्दा उठ जाएगा और अजियतों के एक कर्बनाक दौर के बाद मुझे फांसी पर लटका दिया जाएगा। दूसरी तरफ से फौजी अफसर ने यही कहा होगा कि इस नाम का कोई लेफ्टिनेंट इनकी कंपनी में नहीं है। वो कहका लगाकर बोला, वर्मा जी, फिर हमने एक बहुत बड़े डाकू को पकड़ लिया है जिसने कल भी 2 खून किए हैं। राम राम। मुझे यकगोना तसल्ली हुई कि मामला पुलिस तक महदूद है, फौज तक बात नहीं पहुंची, वरना दूसरी तरफ से फौजी अफसर ज़रूर कहता कि हम लोग आ रहे हैं। पुलिस ऑफिसर ने उन्हें यह कहकर मुतमईन कर दिया कि मैं एक डाकू हूँ। अब मेरी सारी तवज्जो उम्मीद की आखिरी किरण की तरफ पलट गई। उम्मीद का आखिरी सिरा जहरीले सिगरेटों वाला पैकेट था जो पुलिस की तहवील में चला गया था। हैरानी की बात थी, आला सिगरेटों के बावजूद अभी तक पुलिस ऑफिसर ने इसमें से एक सिगरेट भी नहीं पिया था। मैं हवालात में आहनी सलाखों के पीछे खड़ा था। मैंने कहा, ऑफिसर, तुम्हें गलत फहमी हुई है। मैं डाकू नहीं हूँ, इंडियन फौज का ऑफिसर हूँ और सीक्रेट मिशन पर हूँ। कहीं बाद में तुम्हें मुझसे मुआफिया न मांगनी पड़े। घाघ पुलिस ऑफिसर ने डायल पर कोई नंबर घुमाते हुए कहा, भोपत जी, ये तो अब बड़ौदा पुलिस ऑफिसर के एसपी साहब ही फैसला करेंगे कि तुम असल में कौन हो और किस सीक्रेट मिशन पर जा रहे हो। इसने मेरे देखते ही देखते बड़ौदा पुलिस हेडक्वार्टर में एसपी को फ़ोन पर मेरे बारे में सब कुछ बता दिया। फिर यस सर कहते हुए फ़ोन बंद कर दिया और मूंछों पर उंगलियां फेर कर बोला, एसपी साहब तुम्हें याद कर रहे हैं भोपत जी। और फिर खिलखिलाकर हंस पड़ा। वो तो कहते हैं कि तुम पाकिस्तानी जासूस हो। क्यों भोपत जी, क्या ख्याल है तुम्हारा मेडिकल चेकअप न कर लिया जाए? एसपी साहब ने भी मुझे ये हुक्म दिया है। अब तो मैं बिल्कुल नाउमीद हो गया। बात ख़त्म हो रही थी। मैं तबाही की तरफ जा रहा था। मैंने खुद को हिंदू जाहिर किया था। 1 मिनट के बाद इनको मालूम हो जाएगा कि मैं हिंदू नहीं मुसलमान हूँ और ये बात हतमी तौर पर मुझे पाकिस्तानी जासूस साबित कर देगी। तो दोस्तों, अगली किस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल के आइकन को भी दबा दें ताकि हर जो आने वाली वीडियो है वो आपको सबसे पहले मिलती रहे।